सिग्नल मिलते ही ट्रिपल एच अपने काम पर लग गए। ट्रिपल एच आप जानते ही हैं, और उन्होंने आज दहला दिया है इजराइल और से ताल्लुक रखने वाले और से दोस्ताना रखने वाले मुल्कों को। ये बहुत बड़ी खबर है कि आज हिजबुल्लाह ने भी दबाकर हमला किया। हाउथीज ने घेर कर एक जहाज पर हमला किया समंदर के अंदर, और हमास लगातार इजराइल से मुचैठा ले रहा है, इजराइल से टक्कर ले रहा है। इजराइल के लिए मुश्किल बहुत बड़ी है कि इस जंग को पार पाया जाए, इस जंग को जीता जाए जो गजा में हमास के साथ चल रही है, या फिर एक नया मोर्चा खोल दिया जाए नॉर्थ में लेबनान के खिलाफ, या फिर कैसे समंदर में हाउथी से छुटकारा पाया जाए। आज तीनों ने कैसे हिलाया है जरा बताऊं, उससे पहले दो तस्वीरें देख लीजिए। एक ही तस्वीर में दो जानकारी दे देता हूं। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये तमाम रेजिस्टेंस ग्रुप के सीनियर लीडर्स की हैं। इसमें हमास के आपको इस्माइल हानिया दिख रहे होंगे, इसमें आपको हिजबुल्लाह के वो सफ़ेद पगड़ी पहने हुए लगाए हुए चचा, वो डिप्टी चेयरमैन है या वाइस प्रेसिडेंट हैं, और ये जो उनके बराबर में हैं यमनी साफा पहने हुए, ये यमन के हाउथीज के लीडर हैं। बाकी इसके अलावा इसराइल के माफ कीजिएगा इराक के भी जो रेजिस्टेंस ग्रुप हैं उनके भी लीडर्स हैं। ये तस्वीर ईरान की कैपिटल तेहरान की है, जहां पर ये तमाम लीडर्स तब इकट्ठा हुए जब ये इब्राहिम रईसी साहब के आखिरी रस्मात में शामिल होने के लिए ईरान गए। वहाँ इन्होंने मीटिंग भी ऑर्गेनाइज की। ये तमाम रेजिस्टेंस ग्रुप और IRGC भी इनके साथ शामिल थी। IRGC से ही इन्हें ये इशारा मिला कि भाई हमले तेज करो। अब इसमें कौन है? हमास के, फ़लस्तीन इस्लामिक जिहाद के, PFLP जो हैं लीडर, ये तीन रेजिस्टेंस ग्रुप फ़लस्तीन के हो गए। लेबनान का हिजबुल्लाह उसके लीडर हो गए। यमन का अंसरुल्लाह यानी हाउथीज वो हो गए। इराक से द इस्लामिक रेजिस्टेंस इन इराक वो शामिल हो गए, और ईरान से IRGC अल कुद्स फोर्स के तमाम बड़े लीडरान ये शामिल हुए। ऊपर आपको पीछे फोटो खुमैनी और खामनेई साहब की दिख रही होगी। अब इसमें जो निकल के जानकारी है कौन कौन है, इस्माइल हानिया जो है वो हमास से हैं, अब्दुल सलाम जो है वो है हाउथी रिप्रेजेंटेटिव, नईम कासिम है डिप्टी सेक्रेटरी जनरल ऑफ हिजबुल्लाह, और इसके अलावा बहुत से रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के लोग भी, IRGC के लोग भी यहाँ शामिल थे। हुआ क्या, इधर मीटिंग हुई और उधर लाल सागर में दुश्मन की लाल कर दी गई, समंदर हो गया फिर से उथल पुथल भरा। ये UKMTO जो रॉयल नेवी, ब्रिटेन की जो रॉयल नेवी है उसके अंडर चलती है, UKMTO यूनाइटेड किंगडम मैरीटाइम ऑपरेशंस जो है, इन्होंने ये जानकारी दी। ये पूरे समंदर में हलचल पे नजर रखती है। इन्होंने जानकारी दी कि जी आज 23 मई 2024 को हुदैदा जो यमन का एक बंदरगाह है और समंदर के किनारे बसा शहर है, इलाका है, वहां से 98 नॉटिकल माइल दूर एक हमला हुआ है। यूं समझिए 125 किलोमीटर इतना ही होगा या 150 किलोमीटर जो भी है ज़मीनी, उस पर नॉटिकल माइल समंदर में नापे जाते हैं, तो बहुत करीब था। यहाँ पर ये हमला हुआ है, यानी यमन के अंसरुल्लाह गुट हाउथीज ने इस जहाज़ को निशाना बनाया है, और जहाज़ से कहा गया है कि भाई तुम आगे बढ़ो और जो है किसी सही जगह पहुँचो, सेफ जगह पहुँचो। हालांकि कहा जा रहा है कुछ यमनी अकाउंट्स की तरफ से कि जहाज़ हिट हुआ है, हालांकि इन लोगों ने ये जानकारी दी कि नहीं, जहाज़ को जी कोई नुकसान नहीं पहुंचा। जैसे हमेशा होता भी है ऐसा कि कहा जाता है नुकसान नहीं, बाद में नुकसान की खबरें आती हैं। रेड सी में ये हमला हुआ। अब इसके बारे में खबर छापी द टाइम्स ऑफ इसराइल ने भी। अभी हिजबुल्लाह का हमला बाकी है, बहुत गड़बड़ है उधर नॉर्थ में, मैं बता रहा हूँ आपको। ये जो है इन्होंने बताया, द टाइम्स ऑफ इसराइल ने, वेसल टारगेटेड बाय मिसाइल अटैक ऑफ यमन। यमन की मिसाइल अटैक में एक वेसल टारगेट हुआ है, एक कमर्शियल शिप टारगेट हुआ है, सिक्योरिटी फर्म्स के हवाले से इन्होंने खबर दी। तो आज की ये खबर उनके टाइम के हिसाब से 12:02 की है, 23 मई की। ठीक है, आपको क्लियर हो गया सर। डेट इसलिए नहीं क्योंकि ताज़ी है, आज की है इसलिए डेट नहीं होती है। डेट होती है एक दिन बीत जाने के बाद आती है, दिखती इस पे। करंट रिपोर्ट ने जो वीडियो शायद किया उससे आप समझिए, यमन के हाउथीज के बाद हिजबुल्लाह ने जो हरी झंडी मिली एस्केलेशन की, उसके बाद क्या किया, ये जो गुबार रुई के गोले गाले दिख रहे हैं आपको आसमान में, ये हिजबुल्लाह की मिसाइल हैं जो गलीली इलाके में जाकर गिरे हैं इसराइल में, और बताया कि तबाही हुई है, कुछ जगह पर आग भी लगी है। ये रॉकेट्स हैं जो फायर किए गए हैं सदर्न लेबनान से अपर गलीली की तरफ, और ये सब तब हुआ जब हिजबुल्लाह का एक ओहदेदार जो है वो मारा गया इजरायली हमलों में। ये इजराइल के अखबार द टाइम्स ऑफ इसराइल ने भी हेडलाइन दी। इसी वजह से मैं आपको बार बार दिखाता हूँ, तस्दीक हो जाए, बात पूछते हैं कौन सी तारीख, कहाँ हुआ, क्या। मैं आपको न्यूज़ फैक्ट और हेडलाइन के साथ दिखाता हूँ। हेडलाइन भी वहीं की होगी जो पिटा होगा। इसराइल की हेडलाइन है,
انہوں نے لکھا راکٹ ڈرون سائرن ساؤنڈ ان نارتھ آفٹر ہزبولہ ممبر کل ان الرجڈ اسٹرائک. راکٹ داغے گئے, ڈرون داغے گئے, سائرن بجے نارتھ اسرائیل میں. کب؟ جب حزب اللہ نے اٹیک کیا. کیوں کیا؟ کیونکہ اسرائیلی حملے میں حزب اللہ کا ایک ممبر مارا گیا. یہ آپ کو دو خبریں اسٹیبلش ہو گئی سر. میں بار بار اسی لیے یہ حزب اللہ نے وہ بھی دکھایا کہ کس طریقے سے جو ہے, ایسا نہیں ہے کہ اسرائیل حملے نہیں کر رہا, حزب اللہ کے اوپر یا لبنان کے اوپر اسرائیل بھی تو حملے کر رہا ہے. یہ آپ کو اسکرین شاٹ دکھا رہا ہوں, آگ لگی ہوئی ہے گاڑی میں, اس میں 3 اسٹوڈنٹ انجرڈ ہوئے ہیں اور ایک بندہ مارا گیا ہے. یہ کفر الدجال نبیتیہ کا روڈ ہے لبنان کا, جہاں پر یہ حادثہ پیش آیا. آگ واگ ہے تو ہم اسکرین شاٹ ہی دکھا رہے ہیں, آپ سمجھ سکتے ہیں باقی ساری چیزیں تو. اچھا, اب ایک بات یہ کہ رفح میں اور جبالیہ میں بہت زیادہ حملے تیز کر دیے ہیں اسرائیل کی فوج نے, اور وہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ اب جو ہے ہم نتیجوں تک پہنچیں گے. جبکہ پچھلی سٹوری میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ وار کیبنٹ کی بیٹھک میں یہ بات نکل کر سامنے آئی کہ حماس کو ہم 1 سال تو کیا کئی سالوں تک ہرا نہیں سکتے. اب لبنان کا جو آج کا ایک آرٹیکل ہے اس میں لکھا ہوا ہے the thorn of Palestine re-invading Jabalia was a fatal Israeli mistake. جبالیہ میں جس طریقے سے واپس حملے کر رہا ہے اب اسرائیل آ کر, کیونکہ چلے گئے تھے پھر واپس حماس نے کنٹرول کر لیا, القسام بریگیڈ نے, تو انہوں نے جو حملے واپس شروع کیے ہیں اسے بڑی غلطی لکھا جا رہا ہے اسرائیل کی, کیونکہ یہ سمجھ لیجئے یہ جان میں واپس پھنس رہے ہیں. انہوں نے اپنی پوری طاقت جھونک دینی تھی رفح میں, لیکن واپس القسام بریگیڈ اور فلسطین اسلامک جہاد نے انہیں جبالیہ میں بلایا, نارتھ غزہ میں بلایا کہ آؤ ہم زندہ ہیں, ہم سے لڑو. کیونکہ انہوں نے یہ کہا تھا نا کہ حماس کی بس 2-3 بٹالین بچی ہیں اور وہ بھی رفح میں ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم رفح میں نہیں ہیں, ہم وہاں ہیں جہاں تم تھے, اور تم کہہ رہے ہو کہ ہم نے وہاں پر جو ہے حماس کو ختم کر دیا. نہیں, ہم ہیں یہاں پر. تو بار بار حملے کر کے دنیا کو اور اسرائیل کو, خاص طور سے آکوپیشن کو, یہ حماس اور القسام کے جو لوگ ہیں وہ دکھانا چاہتے ہیں کہ اسرائیل لگاتار جھوٹ بول رہا ہے کہ ہم نے ان علاقوں سے وائپ آؤٹ کر دیا ہے, پوری طریقے سے واش آؤٹ کر دیا ہے حماس کو, لیکن ایسا نہیں ہے. تو یہ ہیڈ لائنز یہ بتاتی ہیں کہ اسرائیل بھاری ایک جال میں پھنس چکا ہے. لیکن میں بار بار کہتا ہوں, میں دونوں طرف کی خبر دکھاتا ہوں, میں کسی کو خوش کرنے کے لیے خبر نہیں دکھا رہا. اسرائیل بھاری نقصان کر رہا ہے, اس کے پاس ایک بہت بڑی فوج ہے, بہت ہیوی ایڈوانس مشینری ہے, ہیوی ایکوپمنٹس ہیں جس کے سہارے وہ یہ سب کر رہا ہے. اسرائیل نے جو ہے, لیکن رفح میں جو کیمپس ہیں, جو لوگ ریگستان میں کیمپ بنا کر مصر کی سرحد پاس رہ رہے ہیں, وہاں کا ایک فوٹو آیا ہے جسے دیکھ کر میں تھوڑا سا گھبرا گیا ہوں کہ وہاں پر حملے شروع کر دیے ہیں. کتنی آگ لگی ہوئی ہے وہاں پر. اسرائیلی فورسز نے مارکیٹ جو ہے رفح کی وہ ٹارگٹ کی ہے, اور اس میں کئی لوگ مارے گئے ہیں. یہ وہی رفح کا علاقہ ہے جس کو اسرائیل نے سیف بتایا تھا, IDF نے سیف بتایا تھا, اور اب اسی سیف زون میں وہ حملے کر رہا ہے. جبکہ اس نے کہا ہے ہمارے آپریشن صرف ایسٹرن رفح میں چل رہے ہیں, لیکن فلسطین میں کوئی بھی جگہ سیف نہیں ہے. اور کہا جا رہا ہے کہ it was never self defense, it was always a crime. کوئی سیلف ڈیفنس نہیں تھا, صرف کرائم تھا, اور کرائم یہ کمٹ کر رہا ہے اسرائیل اور اس کی فوج. فی الحال ایران کی بات سے شروع ہوئے تھے, جہاں میٹنگ ہوئی تھی. ایران کی ایک تصویر, یہ ایک ایریل ویو ہے جس میں آپ کو ایران کی کلومیٹر سڑکیں اور بائی روڈز جتنے بھی ہیں, سروس لین ہیں, وہ سب آپ کو بھری ہوئی دکھیں گی. ہزاروں لاکھوں کے حساب سے لوگ آج ابراہیم رئیسی کے, عامر عبدالنیان کے آخری سفر میں جو ہے وہ شامل ہوئے. آج ان لوگوں کو دفنا دیا گیا, اور اب ایران میں ایک نئے راشٹرپتی گدی پر بیٹھ چکے ہیں. حالانکہ 50 دن بعد الیکشن ہونا ہے, لیکن پھر بھی یہ تصویریں ویسٹرن پروپیگنڈا کے منہ پر تماچا ہیں, جس میں کہا جاتا تھا کہ ابراہیم رئیسی کو کوئی ایران میں پسند نہیں کرتا تھا. تو ان سے پوچھو تمہارے یہاں کس پریزیڈنٹ کے جنازے میں اتنے لاکھ لوگ پہلے جٹے تھے. ابراہیم رئیسی کو ایران میں بہت محبت کی جاتی ہے. لوگ 11-12 گھنٹے کا سفر طے کر کے ان کے جنازے میں, ان کی آخری رسومات میں شامل ہونے عام لوگ پہنچے. دنیا کے 60 سے زیادہ ملک, اگر میں غلطی کر رہا ہوں معاف کیجیے گا, 60 سے زیادہ ملک کے ایمبیسڈرز, ان کے ٹاپ لیڈرز, ان کے پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ پہنچے ہیں ان کے جنازے میں. یہ ایک بڑی بات ہے. شاید یہ اسرائیل پر ہوئے حملے کے بعد
ईरान के हमले के बाद से ईरान के लिए दुनिया का जो नज़रिया बदला है, एक ताकतवर मुल्क के रूप में उसे देखा गया है, शक्ल में देखा गया है, ये शायद उसकी बानगी है जो इब्राहिम रईसी के जनाजे में देखने को मिली। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पूरा आपको पसंद आया होगा। आज़ाद बोल इंडिया को देखते रहिए, आपके प्यार, दुआओं और साथ की ज़रूरत है। शुरू में भी आप ये देखते होंगे, मेरी दूसरी बातचीत के दौरान ये QR कोड आपको जानते हैं कि इस पर जाकर क्या करना है। सलामत रहिए, खुश रहिए। रात 10 बजे का शो रोज़ देखा करें, दुनिया भर की खबरें, जहां क्लब होता है दुनिया भर की ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ खबरों का। शुक्रिया।